فَأَزَلَّهُمَا تو پھسلا دیا ان دونوں کو الشیطان شیطان نے انہا اس سے فَأَخْرَجَهُمَا چنانچہ اس نے نکلوا دیا ان دونوں کو مما اس میں سے جو کانا وہ دونوں تھے فیہی جس میں وَقُلْنَا اور کہا ہم نے اِہْبِطُوا تم سب اتر جاؤ بعضکم بعض تمہارے لبعضٍ بعض کے لیے عدوٌ دشمن ہے وَلَكُمْ اور تمہارے لیے فی الارض زمین میں مستقر ٹھہرنا ہے ومتاع اور فائدہ اٹھانا ہے الی حین ایک وقت تک فتلقى پھر سیکھ لیے آدم علیہ السلام نے من ربہ اپنے رب سے کلمات چند کلمات فتابا تو اس نے توبہ قبول کر لی علیہ اس سے انہ یقیناً وہ ہوا وہی ہے التواب بے حد توبہ قبول کرنے والا الرحیم نہایت رحم والا قلنا کہا ہم نے اہبطوا تم اتر جاؤ منہا اس میں سے جميعا سب کے سب فاما پھر اگر یأتینکم واقعی آئے تمہارے پاس منی میری طرف سے ہدن ہدایت فمن تو جو تبیا پیروی کرے گا ہدایا میری ہدایت کی فلا تو نہ خوف کوئی خوف ہوگا علیہم ان پر ولا اور نہ ہم وہ سب یحزنون وہ غمگین ہوں گے والذین اور جن لوگوں نے کفروا کفر کیا وکذبوا اور انہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو اولئک وہی لوگ اصحاب النار آگ والے ہیں ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ الفاظ کی وضاحت ہے قال قال قیل و قال ہماری زبان میں استعمال ہوتا ہے قاف واو لام قول ہمارے یہاں بولا جاتا ہے فلاں کا قول ہے تو یہ اس کا روٹ ہے قاف واو لام اور قالا کی فیملی کو آپ جانتے ہیں صرف اتنی فیملی ابھی یاد کر لیں قالا یقول اور قیلا ٹھیک ہے ان تینوں سے آگے بہت کچھ جان جائیں گے چوتھا بھی لکھ لیں قل قل بھی اسی سے ہے باقی فیملی ممبرز سے آپ آہستہ آہستہ آشنا ہو جائیں گے انشاءاللہ للملائکتی فرشتوں کے لیے یا فرشتوں سے لام کا مطلب ہے کے لیے اور ملائکہ جمع ہے میم لام کاف اس کا روٹ ہے جائلن بنانے والا ہوں فائلن کے وزن پر ہے فا عین لام اس باٹ پر جب ہم رکھتے ہیں تو جیم عین لام ہے جیم کے بعد الف آیا جائلن اچھا میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں مدد کرنے والا دیکھیں جائلن بنانے والا ہے نا اور مدد کرنے والا آپ اسی وزن پر نون سواد را سے لے کر آئیں گے ناصرن اچھا عمل کرنے والا عاملن علم رکھنے والا عالمن ٹھیک ہے اور ابراہیم علیہ السلام ہو تو وہ کیا کہیں گے انی ذاہبن میں جانے والا ہوں الی ربی اپنے رب کی طرف
जाइलुन बनाने वाला हूँ, खलीफतन एक जानशीं। खलीफा का लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल होता है, सब समझते हैं इसे, खा लाम फा से है, ये इसका रूट है। और नाखल्फ होना, नाखल्फ जानशीं, ये वर्ड्स हमारी ज़ुबान में इस्तेमाल होते हैं। और इसी तरह से खा लाम फा से बहुत सारे और हुरूफ भी, लेकिन वो कंफ्यूज करेंगे अगर हम उन सारी मिसालों को यहाँ लाएंगे वक्त के साथ साथ इंशाअल्लाह। कालू, काला की फैमिली है, काला से कालू, काना से कानू, ठीक है, जराबा से जरबू, आमना से आमनु। देखिए बाट है ना, उस बाट पर आप हुरूफ रखेंगे वो सारे बनते चले जाएंगे और आपको पता चलेगा कि अच्छा जुबान इतनी आसानी से भी सीखी जा सकती है। तो आप काला से, जैसे आपने किया कालू, और जैसे किया काना से कानू, ऐसे ही कोई और लफ्ज़ बताएंगे? अभी नहीं, फिर सही, ठीक है, क्योंकि अभी वोकैबुलरी नहीं है ज़्यादा। लेकिन आप जहन में रखिएगा वाव अलिफ लगा के आप बहुत से वर्ड्स बना सकते हैं, यानी वाहिद को जमा बना सकते हैं। काला से कालू, ये इसकी फैमिली है। यकूलूना, यकूलू से यकूलूना, और इसी तरह से कुल हमने देखा, और कीला, कीला, ये सारे वर्ड्स आप पहले पढ़ाए हैं। अतजालू, क्या तू बनाएगा, आ क्या, हल क्या, मा क्या, सबका तर्जमा क्या है? तो इस इस्तिफहामी हुरूफ की फैमिली जितनी आप देख चुके उनको अलग लिख लीजिए, स्क्वायर बनाएं और उसमें अलग साइड पे लिख लें। तजालू से आप वाकिफ हैं, ता तुम बनाओगे, ठीक है, जी माइन लाम से है। फीहा, फी के साथ हा आया है, ये हु फैमिली है ना, हु को बोलिएगा, और हा, हा हुमा हुन्ना, हुन्ना, ठीक है, अभी इतना काफी है। युफ्सिदु, वो फसाद करेगा, या की वजह से वो फा सीन दाल है। यस्फिकु, वो बहाएगा, सीन फा काफ से है। सफ़ाक हमारी जुबान में इस्तेमाल होता है, फुला बड़ा सफ़ाक कातिल है, तो सफ़ाक बहुत ज़्यादा खून बहाने वाला। और फिर आप देखिएगा अद्दिमा, दिमा खून को कहते हैं। दमुन, दाल मीम से है, उसे खून को कहते हैं। दाल मीम वाव इसका रूट है। वनहनु, और हम, नहनु, नहनु ये ज़मीर है जो नाम की जगह आती है। इंग्लिश में इसके लिए क्या आता है? वही, ठीक है, और उर्दू में क्या आता है? हम, और अरबी में आता है नहनु, ठीक है। नुसब्बिहु, हम हर ऐब से पाक होना बयान करते हैं। सीन बा हा है, लेकिन आप देखें वो जो हमने देखे थे लाहौर के दरवाजे बाब, ठीक है, और हमने देखे थे हरम के दरवाजे, हरम के बाब, इसी तरह से हम देख रहे हैं ज़ुबान के बाब हैं, तो ये भी एक बाब है जहाँ मीनिंग्स का एक नया चैप्टर शुरू हो जाता है। तो ये बाब कौन सा है? बस इतनी बात याद रख लें, ऐन कलमा 2 बार आता है, सब्बहा, युसब्बिहु, तस्बीहुन, तस्बीह, ठीक है, तस्बीह। तो सीन बाहा इसका रूट है, बाब तफ़ील है। बिहम्दी का साथ, बा का मतलब है हमदी का फैमिली, दोहराइएगा, का कुमाकुम, ठीक है। व नुक़द्दिसु, और हम पाकीज़गी बयान करते हैं। नून हम है और क़ाफ दाल सीन में वही फॉर्मूला है। आइन कलिमा जो दरमियान में आ रहा है ये 2 बार आया, मुशद्दद है। ये कौन सा बाब है? बाब तफ़ील, बाब तफ़ील, ठीक है। नुक़द्दिसु, हम पाकीज़गी बयान करते हैं। लका, आपके लिए, लाम का मतलब के लिए है, और काला
दोहरा लीजिए इसकी फैमिली को, काला, काला यकूलू से भी और काला कालू से भी, ठीक है। इन्नी, इन्ना को आप जानते हैं, लेकिन इन्नी ये थोड़ा सा पैटर्न याद रख लीजिएगा। जैसे आपने देखा ना आखिर में आता है तो हम हो जाता है, और या आखिर में आए तो मैं का मफहूम हो जाता है। इन्नी यकीनन मैं, ठीक है। आप या किसी लफ्ज के साथ लगाइए। आपके हाथ में कलम है, कलमी नहीं, अपनी मर्जी से उसके जेर जबर नहीं बदलने, ठीक है। अगर वो कलमुन है तो आप कलम नहीं कहेंगे, कलमी नहीं कहेंगे। तो हमारे यहाँ कलमी आम खा खा के लोगों ने उसको कलम का ही वकार ख़त्म कर दिया, ठीक है। कलमी। आपके हाथ में किताब है, किताबुन, तो आप या लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? किताबी। किताबुल्लाही किताबी, अल्लाह की किताब मेरी किताब है। कितना बड़ा एहसान है अल्लाह ताला का कि उसने अपनी किताब हमें हमारे हाथों में पकड़ा दी और कहा लो इसे अपना बना लो। तो अल्लाह की किताब मेरी किताब है। इन्नी यकीनन मैं, आलमो मैं जानता हूँ, आलमो ऐन लाम मीम से है, और आलमो मैं जानता हूँ, अलिफ लग गया ना, नालमो हम जानते हैं, नाबुदु नुकद्दिसु हम पाकीज़गी बयान करते हैं, और नालमु तो अलिफ लगेगा तो मैं हो जाएगा, बस इतना फ़र्क है। आलमु मैं जानता हूँ, ठीक है। तर्जमा याद करना आसान है, लेकिन एक बात जो है वो आपको बहुत फ़ायदा देगी। जब आप कहें मैं जानता हूँ तो आप यूं करके अपने आप को मुखातिब करें, फिर भूलेगा ही नहीं इंशाल्लाह। ये पैटर्न याद रहेगा। नालमु हम जानते हैं सब, ठीक है। तुम जानते हो, वो जानता है। तो आपका जो हाथ हरकत करेगा उसकी वजह से आपको बात याद रहेगी। मा ला तालमून, माँ का मतलब भी नहीं है, लेकिन कभी माँ का मतलब जो होता है, ठीक है। जो, ला तालमून नहीं तुम जानते। तालमून तो आप जानते हो, ता का मतलब है तुम, और वाव नून सब, ठीक है, ऐन लाम मीम से। लेकिन यहाँ क्या हुआ? अल्लमा, ऐन लाम मीम है, लेकिन लाम, ये जो ऐन कलिमा है जो बीच में आ रहा है वो मुशद्दद आ गया। अल्लमा युअल्लिमु तालीम, कौन सा बाब है? तफ़ईल, तफ़ील है। अल्लमा उसने सिखा दिए, तालीम देने के मफ़हूम में आता है। अल अस्मा नाम, इस्मुन की जमा है अस्मा, कुल्लहा सारे के सारे कुल, और फिर सुम्मा का मतलब आपने जान लिया, फिर के लिए आता है। अरदहुम उसने पेश किया, हम उनको। हम की फैमिली में बताइए, ये असली फैमिली किसकी है? हु की फैमिली है। हु हम। तो जब भी आप ऐसे पढ़ें तो आप याद रखें, एक दो सब, एक दो सब, ठीक है। अरदहुम उसने पेश किया उनको, अरदा उसने पेश किया, प्रेजेंट किया। आप लोगों में से किसी को याद है, आज भी अदालतों में कहा जाता है अर्जी, अर्ज किया है, ठीक है, पेश करने को कहते हैं। अरदहुम उसने पेश किया उनको, अला, अला का मतलब क्या होता है? ऊपर। इसके साथ की एक और वर्ड यूज होता है, एक और हरफ है, इला। इला किसे कहते हैं? की तरफ, ठीक है, ओके। फकाला तो उसने फरमाया, अम्बिऊनी तुम बताओ मुझे। या का मतलब क्या है? मैं, मुझे, ठीक है। या को आपने अलग कर लिया, अम्बिऊनी। अब आप इसके ओरिजिनल हुरूफ की तरफ जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इसके ओरिजिनल हुरूफ तो वही हैं।
नून बा हमजा नबा, सूरत भी है इसके नाम पे सूरा अन-नबा, जिसमें बड़ी खबर है क़यामत की। और आपको पता है नबी किसे कहते हैं? जो अल्लाह ताला की खबरें देने के लिए आते हैं, और उसकी जमा क्या है? अंबिया। इस तरह से लैंग्वेज बनती है, हुरूफ से, ठीक है। अंबिऊनी, तुम बताओ मुझे। सादिकीन, सच्चे। एक वक्त आने वाला है जब आपको हरफ हरफ का पता होगा, ये क्यों आया और इसका क्या मतलब। इंशाअल्लाह वो कब आएगा? जल्द, इंशाअल्लाह जल्द आ जाएगा। और एक वक्त आएगा जब ये सारे हुरूफ लोग आपसे पूछ रहे होंगे और आप सिखा रहे होंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। सादिकीन, सच्चे, स्वाद दाल काफ इसका रूट है। सुब्हानका, पाक है आप। और कालू को हमने दोबारा नहीं डिस्कस किया क्योंकि बहुत डिस्कस कर लिया, ठीक। पाक है आप, सीन बा हा इसका रूट है। और अल्लाह की तस्बीह करें, क्या वर्ड बोलेंगे? सुब्हान अल्लाह। 4 कलिमात ऐसे हैं जो मुझे हर उस चीज़ से अजीज़ हैं जिस पर सूरज तुलू और गुरूब होता है। वो 4 कलिमात दोहराइएगा। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। सुब्हाना का पाक है आपका, कुमा कुम, ठीक है। अल्लमतना, अल्लमत, ता के ऊपर जबर आ गई, पहले दिन का सबक है। अनअमत, तूने इनाम किया, ता के ऊपर जबर है, तूने किया, तूने किया ना, कोई जो भी चीज हो। अल्लमता, तूने सिखाया, ना हमें। अल्लमतना, तूने सिखाया हमें। अल अलीम, सब कुछ जानने वाला। आइन लाम मीम इसका रूट है, ठीक है। लना को आप जानते हैं, इल्ला ये भी आप जानते हैं। लेकिन जब ये हुरूफ आए ना, हर बार अपनी नोटबुक में बाहर निकाल कर लिख लें, सवाल ही पैदा नहीं होता आपको भूल जाएं फिर इंशाअल्लाह। इल्ला, मगर, सिवाय। और कौन से हुरूफ आते हैं ऐसे ही? अला, अला का मतलब क्या होता है जी? हैंड रेस करना भूल गए? बकरियां नहीं बनना, ह्यूमन बींग्स, ठीक है। इल्म की मजालिस का ख्याल रखना है। बकरियों का जहां जी चाहता है बोलती रहती है ना, और मैं ज्यादा करती हैं। तो आप इंसान है ना, काबिल एहतराम है, काबिल इज्जत है। अल्लाह ताला आपको दुनिया में भी इज्जत अता करे और अल्लाह ताला आपको जन्नतों में भी इज्जत का मकाम अता करे। इज्जत के मकाम का नाम क्या है? क्या आप उसके लिए कोशिश करते हैं, सोचते हैं दिन में? फी मक़ादि सिद्क़िन इंद मलीक मुक़्तदिर। सूरा रहमान से पहले आता है सच्चाई के मकाम और मर्तबे पर। सच्चाई का मकाम इज्जत का मकाम है। क्या आप जानते हैं झूठ का मकाम, झूठ का मकाम जिल्लत का मकाम है। जो इंसान झूठ बोलता है वो इज्जत के मकाम से गिर जाता है। ना झूठी बात करनी है, ना झूठी जिंदगी इख्तियार करनी है, ना झूठे काम करने हैं, ना झूठे ताल्लुकात रखने हैं। फी मक़ादि सिद्क़िन इंद मलीक मुक़्तदिर, बहुत जी इक़्तिदार बादशाह के पास, इज्जत के मकाम पर, सच्चाई के मकाम पर। जी इक़्तिदार बादशाह के बारे में अगली बात जानते हैं क्या है? अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्हम्दुलिल्लाह, वसी रहमत वाले ने कुरआन की तालीम दी है, जिसने इंसान को पैदा किया और उसे बोलना सिखाया। उस रब के पास जाना है
फी मक़ादि सिद्क़िन, सच्चाई के मकाम पर, इंद मलीक मुक़्तदिर। इसलिए हम कुरान पढ़ रहे हैं कि हम सच्चाई के मकाम पर आला तरीन मकाम तक पहुंच जाएं, सच बोलते बोलते। इंद मलीक मुक़्तदिर, बड़े जी इक़्तिदार बादशाह के पास। तो अपने दाएं देखें, बाएं देखें, आगे देखें, पीछे देखें। अम्मी है साथ, अब्बू हैं, बहन भाई हैं, शौहर हैं, बच्चे हैं, रिश्तेदार, नेबर्स, दोस्त। अकेले ही जाना है, अकेले नहीं जाना, क्योंकि अल्लाह पाक ने हिसाब लेना है। यू आर अकाउंटेबल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अर रइयतिही। तुम में से हर एक राई है, चरवाहा, और हर एक से उसकी रइयत के बारे में सवाल किया जाएगा। यानी हर एक रिस्पॉन्सिबल है, जिम्मेदार है। तो जो भी उसकी जिम्मेदारी में लोग हैं, चीजें हैं, हर एक के बारे में हिसाब लिया जाएगा। और अब देखिए आसमानों में क्या हो रहा है। ये आदम अलैहिस्सलाम की तकरीब रूनुमाई है। इल्ला मा अल्लमतना, मगर जो तूने हमें सिखा दिया। अल्लमता क्या तर्जुमा है बेटा? यस, आप अल्लमता नहीं, सिर्फ इसका मतलब है अल्लमता, तूने हमें सिखाया। हमें नहीं है इसमें, अल्लमता तूने सिखाया, तूने सिखाया। तो आप इसलिए उसका तर्जमा करें, मैं उसको निकालना चाहती थी आपके जहन से कि हमें तर्जुमा है ना का, अल्लमतना, ताकि आप ता को छोटा समझ के गुम भी ना कर दें और ना को हावी ना कर लें, हर एक को उसका मकाम दे दें। इन्ना का यकीनन आप का फैमिली है, अंत अंता तुम। एक औरत के लिए क्या आता है? अंती। और दो के लिए क्या आता है? अंतुमा। और मीम लगता है आखिर में जब हम जमा मुजक्कर बनाते हैं, और नून लगता है आखिर में जब हम जमा मुन्नस बनाते हैं। जैसे हु, हुमा, हुम। आप जरा थोड़ा सा जहन पे जोर देंगे, एवरी टाइम मीम, तो मीम से आपको पता लग जाएगा ये सबके लिए आया। हु, हुमा, हम, का, कुमा, कुम, मीम। हम में भी मीम आ गई, कुम में भी मीम आ गई, तो अंता पे भी अप्लाई कर लें, अन, अंतुम। अंतुम फुकराउ इलल्लाह, तुम सब अल्लाह के आगे फकीर हो। अल्लाह ताला गनी है, बेनियाज है, उसे किसी की जरूरत नहीं। अंतुम, ठीक है, अंता, अंती और अंतुन्ना। अंतुन्ना तुम सब औरतें, अंतुन्ना। ओके, चाहे ना याद रखें, ये तो हम गेम करते हैं ना, बीच में थोड़ा थोड़ा जरा फ्रेश हो जाते हैं, और खेल खेल में ही आप सीख जाएंगे इंशाल्लाह। अल अलीम, सब कुछ जानने वाले, अल हकीम, कमाल हिकमत वाले हैं। हा काफ मीम से है। और फिर आगे आप देखेंगे, या आदम, ए आदम, अम्बिहुम, इन्हें बताओ। क्या रूट है? हम का मतलब क्या है? इन्हें। अम्बि, ये फेले अमर है, बताओ। अम्बि का रूट क्या है? नून बा हमजा, ठीक है। बी अस्माई हिम, बा की वजह से हिम हो गया ना, है ये हम ही। हिम का मतलब क्या है? इनके। बी अस्माई, नाम, नाम इनके। फलम्मा, चुनांचे जब, या तो जब, फा का मतलब बस, तो, या चुनांचे। लम्मा, लम्मा की तरफ के हुरूफ आपने पढ़े ना, लम्मा, कुल्लमा, और क्या आया है?
اور بھی کچھ آیا ہے انما، ٹھیک ہے. تو یہ الگ کر کے لکھیں گے تو آپ کو ترجمہ یاد رہے گا، کیونکہ اب ہم بہت جلد ان ساری چیزوں سے نکلنے والے ہیں کہ ہم پیک کی طرف جا رہے ہیں نا. جاتے جاتے اچانک ہم نے موڑ کاٹ جانا ہے، اور صرف میں حروف بتایا کروں گی آپ کو، باقی چیزیں آپ گرامر میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. انبأہم، اس نے بتا دیے انہیں. لما کا مطلب ہے جب. ٹھیک ہے. آگے دیکھیے گا لم، کیا، لم نہیں. لم آپ پڑھ چکے ہیں نا پہلے. لم تفعلوا، تم نہ کرو. اقل، میں نے کہا تھا. اقل، اقل میں نے کہا تھا، اور الف کی وجہ سے اس کا ترجمہ ہے میں. باقی یہ کیسے ہو گیا، واو کدھر گئی، یہ بات میں دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اور عالم، میں جانتا ہوں، الف کی وجہ سے آ گیا. اور غیب کو آپ جانتے ہیں. اور تبدون، تم ظاہر کرتے ہو. با، دال، واو. میں آپ کو بتاؤں آپ کو یہ لفظ کیسے یاد رہے گا. رسول اللہ کے پاس آنے والوں میں شہری لوگ بھی تھے، لیکن کچھ دیہاتی بھی آتے تھے. کیا آپ میں سے کوئی جانتا ہے؟ ہینڈ ریس کرے گا. دیہاتیوں کو کیا کہتے ہیں؟ جی جی بیٹا آپ بتائیں. بدو، بدوی. تو بدو کے حروف بتائیے گا کیا ہے. با، دال، واو، یہی ہے. اور آپ نے اردو میں کہا ہوگا بادیہ نشیں، پڑھا ہوگا بادیہ. پڑھا ہے کبھی بادیہ نشین؟ یعنی جو دور کھلے علاقوں میں رہتے ہیں، اوپن ایئر میں رہتے ہیں، جو سٹی لائف نہیں گزارتے. ٹھیک ہے. با، دال، واو. اچھا اب یہ ہے تبدونا، تم ظاہر کرتے ہو. جو کوئی اوپن ایئر رہتا ہے وہ ظاہر بھی ہو جاتا ہے نا، یا نہیں ہوتا؟ آپ کو پتہ ہے جو لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں انہیں سب کی باتوں کا پتہ ہوتا ہے. کوئی بات کسی سے چھپ ہی نہیں سکتی. کوئی مجھے بتائے گا کیوں؟ کسی کی بات نہیں چھپتی. حالانکہ چھپ تو وہاں بھی سکتی ہے، دیہاتی پن ہے نا. کیونکہ لوگ ایک دوسرے کی عیبوں کی پردہ پوشی نہیں کرتے، سب کچھ ظاہر کر دیتے ہیں. اور تھوڑا تھوڑا بدوؤں کے کاموں میں یہ بھی ہے کہ وہ جو دل میں آتا ہے بولتے جاتے ہیں، جو دل میں آتا ہے کرتے جاتے ہیں. جہاں دل چاہتا ہے بیٹھ جاتے ہیں، جہاں سے دل چاہتا ہے اٹھ کے چلے جاتے ہیں. یہ ڈسپلنڈ لائف نہیں ہے. اللہ کے رسول کی مجلس میں جب لوگ بیٹھتے تھے تو کتنی ترتیب کے ساتھ بیٹھتے تھے. یوں بھی لائن کلیئر ہے، یوں بھی بالکل ساتھ ساتھ. کیونکہ ادب پہلا قرینہ ہے، پہلے ادب آتا ہے پھر علم. تو جو ادب نہیں سیکھتا اسے علم نہیں ملتا. اگرچہ لفظ مل بھی جائیں وہ ان کا کچھ کر نہیں سکتا. مجھے کئی ماؤں نے بتایا کہ ہماری بیٹیاں جب کوکنگ سیکھنے لگتی ہیں اور ہم کہتے ہیں چلو گروسری بھی خود کرنا سیکھ جائیں، تو وہ اتنی چیزیں لا کے رکھ لیتی ہیں بعد میں انہیں نام بھی یاد نہیں ہوتے. اور اتنی جہالت ہے ان معاملات میں کہ دالوں کے نام بھی نہیں آتے. اب یہ ماؤں کا شکوہ ہے، یہ کون سی دال ہے؟ بڑے فخر سے کہیں گے لال. دوسری کون سی ہے؟ پیلی. لال پیلی دالیں ہیں. تو ظاہر ہے پھر سننے والوں نے لال پیلا ہی ہونا ہے کہ کیسے بدو سے واسطہ پڑا ہے. بدو جو اپنی جہالت بھی ظاہر کر دیتا ہے. تبدونا، تم ظاہر کرتے ہو. با، دال، واو سے ہے. ٹھیک ہے. تکتمون، تم چھپاتے ہو. تا اور واو نون نکالیں تو آپ کو حروف پتہ ہیں. کون سے حروف ہیں؟ کاف، تا، میم. اردو میں کہتے ہیں کتمان حق. کتمان، کتمان کرنا کہتے ہیں. ویسے اردو اچھی ہو تو تب. ریلی میں تو آج کل کوشش کر رہی ہوں کہ اچھی اردو سیکھ لوں، کہ مجھے لگتا ہے کہ اردو کے الفاظ کی حقیقت اتنی پتہ نہیں ہے جتنی دوسری لینگویجز کی پتہ ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے سے یہ تھوڑا کمی ہو گئی. تو میں
اردو کے ایک خاص ورڈز کو ضرور سرچ کرتی ہوں کہ مجھے اصلی والی بات پتہ چلے کہ اس کے پیچھے کیا ہے. تو کبھی الفاظ یوں ہی نہیں بولنے چاہیے. جو اب بولیں یو آر ریسپانسبل، اپنی ریسپانسبلٹی لیں. کوئی لفظ بول رہے ہیں اس کے میننگز کا آپ کو پتہ ہو. دو لوگوں کی آپس میں بات ہو رہی تھی کہ ایک دوسرے سے کہتا ہے کہ فلان جو ہے وہ بڑا موٹیویشنل اسپیچ دیتا ہے. تو دوسرے نے کہا موٹیویشن کو آپ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ موٹیویشن کا مطلب ہے بہت جو جوش اور جذبے کے ساتھ بات کرے. اچھا، اب دونوں کے ذہن میں یہ ہے کہ جوشیلا مقرر جو ہے وہ موٹیویشنل اسپیکر ہوتا ہے. اچھا، میں نے کہا کہ یہ والی بات جو ہے ان دونوں میں اتنا جھگڑا ہو رہا ہے، تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کیوں نہیں اس کی کھوج لگا لیتے، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو موٹیویشن کا مطلب دیکھو اردو میں کیا ہے. تو پتا چلا ترغیبی مقرر، جو ترغیب دیتا. تو ترغیب دینے کے لیے کوئی زیادہ اچھلنا ضروری تھوڑی ہے. بہت سافٹلی بھی ترغیب دی جا سکتی ہے، پیار سے، محبت سے. اور ترغیب دلانا جو ہے وہ ہمارے دین کی ضرورت ہے. اور عربی زبان میں اس کے لیے اور بہت سے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، لیکن ایک لفظ تو ایسا ہے جو آپ کو ضرور آتا ہوگا. آپ میں سے کافی لوگوں کو جب غزوہ احد ہو رہا تھا اور اللہ پاک نے آیات نازل کی اور حکم دیا ہر رز رغبت دلاؤ. تو رغبت دلانا کتنا بڑا کام ہے. کتنے لوگ ہیں جو اپنی گناہ گارانہ زندگی سے نیکی کی زندگی کی طرف آ جاتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو رب سے دور کھڑے ہوتے ہیں اور رب کے قریب آ جاتے ہیں. نیکی کی رغبت دلانا انبیاء کی ذمہ داری بھی تھی اور انبیاء کے بعد امت کی ذمہ داری بھی ہے. پوری امت کی ذمہ داری. اللہ تعالی ہم سب کو یہ ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قلنا کہا ہم نے. اور اب دیکھیں قلنا کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو کون سے حروف نظر آ رہے ہیں؟ قاف اور لام نظر آ رہا ہے نا. تو آپ کو پتہ ہے واو الف اور یا تو کہیں بھی ٹرانسفارم بھی ہو جاتے ہیں، چھپ بھی جاتے ہیں. تینوں حروف ایسے ہیں بیمار قسم کے حروف ہیں نا. حروف علت انہیں کہتے ہیں، علت. تو آپ کو پتہ ہے جب بیماری ہو جائے تو نماز بھی چھوٹی ہو جاتی ہے. یعنی کبھی کوئی کھڑا ہے تو پھر بیٹھ کے پڑھ رہا ہے، بیٹھا ہے اور نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کے پڑھ رہا ہے. تو حروف میں بھی کبھی کبھی ایسے حروف آتے ہیں جن کے بیچ میں واو الف یا آ جاتا ہے. تو اگر وہ کہیں چلے جائیں تو آپ نے فیل نہیں کرنا، لفظ وہی رہنا ہے. قاف واو لام. قل نا بھی وہی ہے. قل کے روٹ کو دیکھیں گے وہ بھی وہی ہے، قاف واو لام. کیونکہ قول سے ہے نا، کہنے سے، بات، تو وہ اصل نہیں بدلے گی. کتنے لوگ ہیں جو یہاں سے یہاں جاتے ہیں نا، ان کی اصل ہی بدل جاتی. پتہ نہیں، دو چہروں والے انسان کی بات ایک نہیں ہوتی، ان کے کام ایک نہیں ہوتے، وہ کبھی کسی چیز پر جم نہیں سکتے، ان میں استقامت ثابت قدمی نہیں ہوتی. استقامت کیسے آتی ہے، کوئی ثابت قدم کیسے رہتا ہے؟ جب وہ فرما بردار ہو جائے، جب وہ اپنا آپ اللہ کے سپرد کر دے، جب وہ اللہ کی مان لے. جو انسان خود پرست ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ غیر منظم ہوتا ہے، کیونکہ اس کا پتہ نہیں چلتا نا. پل میں تولا پل میں ماشا، حروف علت کی طرح کبھی چھپ جاؤ کبھی سامنے آ جاؤ. صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں. اور پھر ہمیں کتنے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، واؤ کہاں گئی، میاں کے ہاتھ کہاں گئے؟ ہاتھ تو وہیں رہنے ہیں نا بھائی، ہاتھ تو ہیں، صرف چھپا لیے ہیں. تو قاف واو لام اس کا روٹ ہے. اوکے، آگے دیکھیے گا. اسجدو عبدو کے وزن پر ہے، سجدہ کرو فعل امر ہے. جو الف ہے نا یہ امر کا ہے، حکم کا. اور باقی آپ کے پاس کیا ہے؟ آخر میں واو الف ہے، سب کے لیے آتا ہے. اور حروف کون سے؟ سین جیم دال. عبدو اسجدو اکٹھا لکھ لیں، وہ پچھلا بھی یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے.
मैं आपको जो टिप्स बता रही हूँ ना, रियली ये आपकी लाइफ के लिए बहुत प्रेशियस है, कीमती हैं। फिर आपके पास हुरूफ रह जाएंगे, लेकिन वो कीमती बातें जिन्होंने आपको आपको ज्यादा लर्न करवाना है अल्लाह ताला के फजल से, फिर वो गुम हो जाएंगी। इसलिए जब कहूं तो उसे नोट जरूर कर लिया करें। अच्छा, उसजुदू, सजदा करो, और बहुत प्यारी चीज साथ आ गई, इसको भी अलग लिख लें ताकि आप कहीं से धोखा ना खाएं। बिल्कुल ऐसे ही है फसजदू, लेकिन फर्क है। फा को निकाल दें, सजदू, उसजुदू, सजदू उन्होंने सजदा किया, फेले माजी है। उसजुदू, सजदा करो। कभी कभी ये गलती नहीं करनी कि आप हुक्म को माजी बना दें, माजी को हुक्म बना दें, ऐसा नहीं करना। उसजुदू, सजदू दोनों लिखे, दोहराएं जाके, और जो चीज आप लिखे स्क्वायर में लिखे, हाईलाइट कर लें, ताकि आप जो ही पारा खोलें आपके सामने सारी हकीकत खुल जाए। और इल्ला को तो आप जानते हैं, मगर, और अब आ गया अबा। अबा, उसने इनकार किया। अबा, उसने इनकार किया। अलिफ बा या इसका रूट है अबा, उसने इनकार किया। लेकिन एक और चीज पीछे से देखते जाइए, आपके सामने उसकी हकीकत खुल जाएगी। इबलीस, इबलीस जो है ना, बा लाम सीन से है, और इसका मतलब है बहुत ज्यादा मायूस। तो अल्लाह की रहमत से बहुत मायूस हो गया था ना। अब उसने इनकार किया, वस्तकबरा, और उसने तकब्बुर किया। अलिफ सीन ता निकालें तो बाकी क्या रह गया, काफ बा रा, और ये बाप पता है कौन सा है, इस्तिकबारुन। अब आप मुझे असल नाम बताइए बाप का। इस्तिफालुन, इस्तिफाल, ठीक है, इस्तिकबार। देखें, ये सिर्फ फॉर्मेट का डिफरेंस है जो मैं बार बार पुख्ता करने की कोशिश कर रही हूं, ताकि आप उर्दू और अरबी दोनों को मैच करने के काबिल हो सकें। तो अच्छी उर्दू में वो वर्ड्स यूज होते हैं, तो अल्लाह ताला हम सबको अच्छी उर्दू सिखा दे, ठीक है। अल काफिरीन, काफिर, काफारा से है। और आगे देखिएगा, वकुलना या आदमो, कहीं कोई मुश्किल है नहीं है। उसकुन, ये वाहिद के लिए आया ना, अगर जमा के लिए आए तो बना के देखिए क्या बनेगा। उसकुनु, वाव अलिफ लगाना है ना, तो वाव अलिफ लगा के बना लें, क्या मुश्किल है। जब आप उस जुदू कर रहे हैं तो आप उस कुनू क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये साथ के साथ सीखते जाइए। सीन काफ नून से है। मस्कन किसे कहते हैं, जाए रिहाइश को। और इसी तरह से सुकून, सकीनत, ये तो सबकी ख्वाहिश है, सबको सुकून मिले और सकीनत तारी हो जाए, दिल इत्मीनान में आ जाए। तो घर ऐसी जगह है जहां इंसान सोचते हैं कि वाकई सुकून मिलेगा, इसीलिए तो उसे मस्कन भी कहते हैं। अच्छा, अब आप देखिएगा, ज़ौजू का, बीवी तुम्हारी, ज़ौज, ज़ौज कहते हैं जोड़े को, स्पाउस को, ठीक है। आगे देखिएगा, खुला, ओहो ये क्या हो गया, इसके तो वर्ड्स गायब हैं। खुला, वैसे तो हमने पहले तो देखा था कुल, काफ दो नुक्तों वाला था जहां से वाव गायब हो गई। यहां से क्या क्या चीज गायब है। आपकी जुबान में एक वर्ड यूज होता है, अक्लो शरब, खाना पीना, ठीक है। और आप कहते हैं मेरी अकल दाढ़ आ रही है, और खुश होते हैं अकल आ रही है, हालांकि वो खाने वाली दाढ़ आती है ना, अकल, अलिफ काफ लाम, अकल। आप कहते हैं माकूलात, मशरूबात, माकूलात,
تو یہاں دیکھیے گا کلا، یہ تم دونوں کھاؤ، کل کلو وشربو، اب پڑھو گے آگے جا کے، کلو سب کھاؤ، کل ایک کھائے، کلا دونوں کھاؤ، کلو سب کھا لو۔ آپ کو کھانا اچھا نہیں لگتا؟ پھر اتنے پریشان کیوں ہیں؟ اصحاب کہف تو 309 سالوں کے بعد اٹھے تھے، تو سب سے پہلے کیا کہا تھا؟ جاؤ دیکھو اچھا کھانا کہاں سے ملتا ہے۔ تو جنت سے اچھا تو کوئی کھانا ہی نہیں، تو آپ اگر اس منظر میں پہنچ جائیں تو آپ کو کتنا اچھا لگے گا۔ کلا دونوں کھاؤ، منہا، من کا مطلب کیا ہے؟ سے، اور ہا کس کی فیملی ہے؟ ہو کی فیملی ہے، مونس کے لیے آتا ہے رغدن، خوب، بفراغت، جتنا دل کرے، را غین دال اس کا روٹ ہے، ٹھیک ہے۔ حیثو جہاں سے، حیثو ہا یا سا سے ہے، شئتما، یہ والا کام تو سب کو بہت اچھا لگتا ہے کہ جو کھائیں اپنی مرضی سے کھائیں، ہے نا؟ اور اللہ تعالیٰ کو پتا تھا نا، اور پتا ہے انسان وہ کھانا چاہتا ہے جو اس کا دل چاہتا ہے، پہننا بھی وہ چاہتا ہے جو اس کا دل چاہتا ہے، ان لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہے جن کے ساتھ اس کا دل چاہتا ہے۔ تو آپ جب اسلام قبول کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، تو آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ دیکھو وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ کیا ہم اپنی مرضی سے کھا نہیں سکتے؟ کھا سکتے ہیں۔ کیا پہن نہیں سکتے؟ پہن سکتے ہیں، لیکن حرام نہیں کھا سکتے۔ اس کا مطلب یہ حلال چیزوں میں جو جی چاہے کھا سکتے ہیں، حرام میں سے نہیں کھا سکتے۔ کیا ہم اپنی مرضی سے پہن نہیں سکتے؟ پہن سکتے ہیں، لیکن ڈریس کوڈ کی پابندی لازم ہے، اپنی مرضی نہیں، اللہ کی مرضی کے تحت۔ رنگ کون سا ہے؟ جو جی جائے پہنے۔ ٹیکسچر کون سا ہے؟ جو آپ کے حالات اجازت دیں۔ آپ اس کو ٹراؤزر شرٹ بنانا چاہتے ہو، شلوار قمیض بنانا چاہتے ہو، آپ اس کو میکسی بنانا چاہتے، کچھ بھی بناؤ، لیکن آپ کا بدن نظر نہ آئے۔ آپ اپنے بدن کے بارے میں حیا والے ہوں، بدن کو نظر نہیں آنا چاہیے۔ ہم جب چاہت کی بات کرتے ہیں، پسند کی بات کرتے ہیں، تو وہ ساری چیزیں جو ہمیں تنگ کر رہی ہیں نا، جیسے وہ آپ دیکھیں کبھی کوئی چھوٹی سی چیز، آپ جہاں بیٹھے ہیں وہاں سے کوئی چیز چپنی شروع ہو جائے تو آپ کہتے ہیں اس کو تو پہلے نکالو، میں بہت پریشان ہو رہی ہوں، جھاڑ لو اس چیز کو، چھوٹا سا کنکر نکل آتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے اسکارف کی پن بھی کسی ایسی جگہ لگی ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنی مرضی کرنے کے عادی ہوتے ہیں نا، وہ اسکارف کی پن بھی نہیں سنبھال سکتے، جدھر جی کرتا لگا دیتے، بے خیالی میں، سوئے سوئے ادھر پن لگائی، ادھر اسکارف پھینکا، ادھر گاؤن پھینکا، کھلتے کھلتے کہیں انسان کھلتا ہے نا۔ بہرحال شئتما کی بات ہے، اور ہمیں اسلام جب ہم سیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم نے ہر کام سے پہلے کیا کہنا ہے۔ کام شروع کرنے سے پہلے جیسے آپ بسم اللہ کہتے ہیں اور آپ اس کا ارادہ کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ انشاءاللہ۔ اس کا مطلب جانتے ہیں کیا ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا، اور جو خوبصورت چیز دیکھتے ہیں، کسی نے بہت اچھا کام کیا تو آپ کیا کہتے ہیں؟ ماشاء اللہ۔ عقیدہ درست ہو جاتا ہے۔ جو اللہ چاہے، بندہ کہتا ہے میں نے چاہا، میں نے کیا، مجھے بھی تو اپریشیٹ کرو۔ اسلامک لائف سٹائل کتنا پیارا ہے، ری پروگرام کرتا ہے مائنڈ کو۔ ماشاء اللہ، کنیکٹیوٹی ہے اپنے رب کے ساتھ، اور یہ جنت ہے، اور جنت میں جو چاہو گے ملے گا۔ کیا آپ جانتے ہو جنت میں کوئی پابندی نہیں، کیونکہ ساری پابندیاں پہلے ہی سیکھ چکے ہوں گے۔ یعنی
अच्छे अंदाज में रहना, अच्छा लाइफ स्टाइल, लेकिन इंसान की ख्वाहिशात जन्नत में बहुत बढ़ जाएंगी। क्या आपको पता है जन्नत में ख्वाहिशात पे कंट्रोल का कोई ऑर्डर नहीं होगा, जो चाहे खाएं। तो आप में से कोई बताएगा जन्नत में आपको जाने का जब मौका मिलेगा तो आप क्या खाना चाहोगे? किसको खाने का शौक है शौक? जिसको खाने का शौक है वो मुझे बताए कि सबसे अच्छा खाना बनाना किसे आता है। जो सिर्फ खाना खाने वाले लोग हैं वो आज जाके सलाते तौबा पढ़े कि उन्हें खाना बनाना ही नहीं आता और उन्होंने हमेशा इंसानों के हक की नफी की है और अपनी माओं को तंग किया, घर वालों को तंग किया है, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं किया। आप ये बताएं अच्छा खाना बनाना किसे आता है? कौन सी डिश आपको पसंद है जो आप बना लेते हैं? कौन बताएगा? यस, आप। बिरयानी। ओहो, हम बिरयानी से बहुत तंग हैं क्योंकि जो फंक्शन होता है जहां लोग इकट्ठे होते हैं बिरयानी। चलिए कोई बात नहीं, अच्छा खाना है, लेकिन हर वक्त पता नहीं क्यों हमें अच्छा क्यों नहीं लगता। तो इंसान ऐसे है ना, जल्दी आजिज आ जाते हैं कि ज्यादा अरसे तक कोई चीज मुसलसल करनी पड़े, खानी पड़े, अच्छी नहीं लगती। चेंज चाहता है इंसान। अच्छा, और किसी को अच्छा खाना? अच्छा, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, इमेजिन करके देखें, जिस दिन आप जन्नत में जाएंगे तो आप कौन सा खाना खाना चाहेंगे? हाँ जी, फौजिया। परिंदों का गोश्त खाना चाहेंगे। अच्छा, ठीक है जी। आप कौन सा खाना खाना चाहेंगे? मछली खाना चाहेंगे। अच्छा, ठीक है, खा लें भाई। गर्मी में कोई गर्मी में आमों के मौसम में मछली को इमेजिन करता है तो बहुत उसकी स्ट्रॉन्ग इमेजिनेशन है और उसकी चाहत बहुत ज्यादा है ना। हाँ जी। और जन्नत में जाके कोई क्या खाना चाहेगा? जी, आप क्या खाना चाहेंगे? खजूर और शहद। अच्छा, कुछ भी पकाना ना पड़े। ठीक है, वहां कौन सा पकाना पड़ेगा? पकाना तो नहीं पड़ेगा ना वहां। अल्लाह ताला तो खजूरों को खुद पका देते हैं और शहद बिल्कुल कंप्लीट फॉर्म में हमारे पास आता है। जी जी, दूध। चलो, वो गाय के पेट में ही तैयार हो गया, जमीन से निकल आया। ठीक है, अब आपने ऐसी चीजें बतानी शुरू की हैं जिसकी वजह से कोई आपसे ये ना पूछ सके कि आपको बनाना आता है। जी, कौन बताएगा? और जी, आप बताएं बेटा। बारबेक्यू। ठीक है, फायजा को क्या अच्छा लगता है? जन्नत में जाके क्या खाना है? हाँ हाँ जी, बताएं। जाके रोज चीज खाऊंगी इंशाल्लाह। चीज खाएंगी और टेम्पोरा प्रॉन्स। अच्छा, ठीक है, प्रॉन्स। मैं गर्मी में भी जाके खा लेती हूँ। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो आप अपने वो उस डिश को जरूर सोचें जो आपने जन्नत में जाके जरूर खानी। और बहुत सारी डिशेस सोच सकते हैं। और आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने ये कहा था, आप अल्फाज देखिए, वकुला मिन्हा रगदन हैसु शिअतुमा, और तुम दोनों खाओ उसमें से, खूब खाओ, जहां से तुम दोनों चाहो, जहां से चाहो। कहां से चाहेंगे? ओपन एयर, किसी पहाड़ पे, दरिया किनारे, दूध की नहर के पास, शहद की नहर के पास। मक्खियां थोड़ी होंगी, कोई और ऐसी चीज भी नहीं होगी। कहां बैठेंगे आप? घनी छांव में, खुशबूदार माहौल में। मुझे फिर वही बात याद आती है जो मैंने अभी आपको बताई, मकाम। हम जब मकाम की बात करते हैं तो मुझे सच्चाई का मकाम याद आ जाता है। इन दमली के मुक्तदर, बड़े जी इख्तेदार बादशाह के पास।
तो आप इमेजिन क्या करें जब अल्लाह ताला के पास होंगे, फिर आप क्या करेंगे, क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, कैसा लिबास पहनेंगे, किन लोगों के साथ रहेंगे, क्या बातें करेंगे। ये चीज़ें आपके माइंड को रीप्रोग्राम करने में हेल्प करेंगे। आपके जज्बात, आपके एहसासात कितनी खूबी के साथ ऐसी दुनिया के अंदर काम करेंगे जो आपने देखी नहीं है, लेकिन जिसके बारे में बिलीव रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। शिअतुमा, आप कहते हैं इंशाअ शाअ, वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह यशा। ठीक है, तो इनमें से आप सिर्फ हुरूफ बताइए। या लगे तो क्या तर्जमा होगा? वो। ता लगे तो तुम। शाअ, उसने चाहा, इसका तर्जमा तो यही है। तो यहां रब्बुल इज़्ज़त ने शाअ से बताया है, हैसु शिअतुमा, जहां से तुम दोनों चाहो। तुम दोनों, शीन या हमजा इसका रूट है। तकरबा, तुम दोनों करीब जाना। माजी में एक अलिफ लगे तो कोई अकेला नहीं रहता, दो हो जाते हैं। एक अलिफ लग जाए तो आप किसी लफ्ज के साथ जो फेल है ना, किसी सीगे के साथ अलिफ लगाएंगे तो वो दो हो जाएंगे। ठीक है, तो यहां देखिएगा, कुला दोनों खाओ, और तकरबा तुम दोनों करीब जाना, और हाजा फैमिली से एक और मेंबर आ गया है, हाजी ही, ये मुन्नस है, करीब का इशारा है, हाजी ही। ठीक है, और अशजरता, शजर को आप जानते हैं, दरख्त को कहते हैं। फतकूना, वरना तुम दोनों हो जाओगे। ता तुम, तकूना अलिफ आ गया, तुम दोनों। ठीक है, फतकूना, अगर अलिफ के बगैर तकूना आए तुम हो जाओगे, अगर तकूना आ जाए तो तुम दोनों हो जाओगे। अच्छा, इसमें से कोई चीज मिस तो नहीं है तकूना में से? ये अभी पता नहीं है, लेकिन पता रखना है। ठीक है, अज़्ज़ालिमीन जालिम की जमा है, ज़ोए लाम मीम से है। फ़अज़ल्लहुमा, तो फिसला दिया उन दोनों को, हुमा, कौन सी फैमिली है? हु। फा का मतलब है तो बाकी क्या रह गया? अज़ल्ला, तो इसका रूट क्या है? जा लाम लाम। ठीक है, आप जब घर से बाहर जाते हैं तो एक दुआ में ये लफ्ज आता है, अल्लाह ताला की पनाह मांगते हुए आप क्या कहते हैं? अन अजिल औ उजल, कि मेरे कदम फिसल जाएं या फिसला दिए जाएं। ए मेरे रब, मैं तेरी पनाह मांगता हूं कि मैं घर से जाऊं, कोई मुझे बहका दे, या मैं खुद ही बहक जाऊं, मेरे कदम फिसल जाएं। ए मेरे रब, आप मुझे बचा लेना। लेकिन यहां क्या है? वो दोनों कौन हैं जो फिसल गए? आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा। और फिर आप देखिएगा, अनहा, अन ये पहले नहीं आया, लेकिन हदीस में हर बार आता है। अन अबी हुरैरता अन अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अनस से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमईन। तुम में से कोई ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके वालिदैन से, उसकी औलाद से और दुनिया के सब इंसानों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं।
جب بھی حدیث آتی تو ان آتا ہے، ان کا مطلب ہے سے، ان سے روایت ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں آیا انہا، اس سے. فَأَخْرَجَهُمَا، چنانچہ اس نے نکلوا دیا ان دونوں کو. ہما کا مطلب تو پتہ چل گیا، فا کا مطلب بھی پتہ چل گیا. فَأَخْرَجَهُمَا، تو باقی رہ گیا اخرجا. تو آپ اخرجا باہر نکال لیں اور اس کے ساتھ لکھیں خراجا. خراجا کا مطلب کیا ہے؟ اس نے نکالا. اخرجا، اس نے نکلوا دیا. دونوں کے میننگز میں فرق ہے، نکالنے اور نکلوانے میں، ٹھیک ہے. اخرجا یخرجو، اخراجن، باب کون سا ہے؟ افعال. افعال. تھوڑا سا آپ کہیں اور چلے گئے تھے، اب واپس آ جائیں. کچھ دروازے ایسے ہیں جہاں سے آپ پر لفظوں کی حقیقت اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم کی حقیقت کھلنے والی ہے. تو آپ ہر دروازے سے انٹر ہوں گے اور پرت کھل جائیں گے انشاءاللہ. فَأَخْرَجَهُمَا، چنانچہ اس نے نکلوا دیا ان دونوں کو. تو ہم آپ سے ایکسپیکٹ کریں گے کہ جب اتنا وقت لگا ہے تو آپ کوئی لفظ غلط اپنے دماغ میں انکوڈ نہیں کریں گے، اچھے طریقے سے رائٹ ورڈ، رائٹ میننگز، ٹھیک ہے. فَأَخْرَجَهُمَا، خاراجیم سے ہے، اہبتو، تم سب اتر جاؤ. ہاں با تو اس کا روٹ ہے، واو الف کے مطلب ہے تم سب. اہبتو یہ فعل امر ہے، ٹھیک ہے. حبوط آدم، آدم علیہ السلام کے زمین پر اترنے کے واقعے کو کہتے ہیں حبوط. عدوٌ، دشمن ہے، عین دال واو سے ہے، آداؤن اس کی جمع ہے، اور بعضٌ، بعض کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کچھ. اور آگے دیکھیے گا مستقرٌ، ٹھہرنا ہے، قاف را، را سے ہے، الف سین تا تو باب ہے نا، استقرارٌ، استقرار، قرار پکڑنا، ٹھہرنا. ومتاعٌ، اور فائدہ اٹھانا ہے، میم تا عین سے ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا متاع، کہ دنیا، ساری دنیا ساز و سامان ہے. وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ، کہ دنیا کی بہترین متاع نیک عورت ہے. آپ دنیا کا بہترین، دنیا کی بہترین چیز بن سکتی ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اگر آپ نیکی کی رغبت رکھتے ہوئے نیکی کے راستے پہ چل پڑیں اور اپنے اندر سے برائی نکالیں. وَخَيْرُ مَتَاعِ الدُّنْيَا الْمَرْأَةُ الصَّالِحَةُ، نیک عورت بہترین متاع ہے. اِلَى حِين، ایک وقت تک، ہا یا نون سے ہے. فَتَلَقَّى، پھر سیکھ لیے، سیکھ لیے. فا نکال دیں، تا بھی نکال دیں، لام، قاف، یا اس کا روٹ ہے. عجیب سی بات ہے، ملنے کے لیے بھی یہی ورڈ آتا ہے، لقا. من کان یرجو لقاء ربہ، جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے، نیک عمل کرے. فتلقا، پھر سیکھ لیے. جب انسان سیکھ لیتا ہے تو اس کو پا لیتا ہے نا. تو آدم علیہ السلام نے اللہ تعالی سے معافی مانگنی سیکھی تھی، توبہ کے الفاظ پا لیے تھے، یاد کر لیے تھے، لے لیے تھے، تو وہ ان کے دل کے اندر سے نکلے تھے، صرف زبان کے الفاظ نہیں تھے. جب ہم سیکھیں عام طور پر تو ہم کیسے سیکھتے ہیں؟ اس کو تعلیم کہتے ہیں. علم سیکھتے ہیں نا، علم سیکھنے کا طریقہ کار فرق ہوتا ہے. ایک طریقہ القاء کا بھی ہے جس کے لیے انسان کا کوئی عمل کام نہیں آتا. القاء کا مطلب ہے دل میں بات ڈال دینا، اور جس کے دل میں ڈالی گئی وہ لے لے، القاء ہے یہ، ٹھیک ہے.
फतलक्का फिर सीख लिए, फताबा तो उसने तौबा कबूल कर ली, ता वाव बा से है। और आगे देखिएगा अत्तवाबु, वाव वाजे हो गई ना, पहले छुपी भी थी अब खुल गई। बेहद तौबा कबूल करने वाला, अर्रहीम निहायत रहम वाला। एहबितु बार बार आ रहा है, जमिया जीम मीम आइन से, जमा की भी जमा। फ़इम्मा फिर अगर, इम्मा अगर के लिए आता है, यअतियन्नकुम वाकई तुम्हारे पास आए, यअतियन्नकुम हमजा ता या से है, आप पहले पढ़ चुके हैं अता यअति को, ठीक है। व उतु बिही मुतशाबिहा, उतु पढ़ा था ना, वो यही रूट है, हमजा ता या से यअतियन्न कम। कुम फैमिली को भी आप पहचानते हैं, तब या पैरवी करेगा, ताबा आइन से है। और आगे देखिएगा हुदा या आप अच्छे तरीके से जानते हैं, या मेरी हिदायत। यहज़नून वो गमगीन होंगे, हाजा नून से है। हुज़्न हमारी जुबान में इस्तेमाल होता है, हुज़्न व मलाल, हज़ी ये वर्ड भी यूज होता है। कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया, काफ जाल बा से है। अस्हाबू वाले हैं, साथी को कहते हैं साहब। स्वाद हाबा से सहाबी किसे कहते हैं, रसूलुल्लाह के साथी को। अन्नारी आग, अजीब बात है नार और नूर दोनों का रूट एक है, नून वाव रा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु